सच ये है कि मैं कल से तज़ब्ज़ुब का शिकार था कि मैं इस गलाज़त पे गुफ्तगू करूं या ना करूं, और ज़्यादातर जो मेरे पॉइंट थे वो ना करने की जानिब थे। मैं करना नहीं चाह रहा था, लेकिन आज जब मैंने तलाल चौधरी जैसे आदमी को इखलाकियात के भाषण देते देखा और शाहज़ेब खानज़दगी की हरामज़दगी पर सरकारी हाजन आसमा शराजी को उसके दिफा में माजी के गड़े मुर्दे उखाड़ते देखा, जिसमें उन्होंने जरदारी की वो जो तनवीर जमानी खातून के हवाले से जो मीडिया में बातें चल रही थी, उस हवाले से उन्होंने उसको कंपैरिजन करते हुए, उसकी मिसाल देते हुए उन्होंने भी अखलाकियात झाड़ने की कोशिश की। तो फिर दिल चाहा कि नहीं, इस पे बात करनी चाहिए। ये बहुत ज्यादती है कि एक तो आप गलत काम करते हैं, ऊपर से आप उस पर इतराते भी। खानदान शरीफा वही गंदी मछली है जिसने सियासत के पूरे तालाब को गंदा कर दिया है। इनका तुर्रा ये है कि ये गलाजत की इंतहा कर देते हैं। बेनजीर भुट्टो की बरहना तस्वीरों से लेके उसको पीली टैक्सी कहने से लेके जमाइमा खान पर टाइलों के केसेस बनाने से लेके आयशा गुललई से बेहुदा गुफ्तगू करवाने तक और रेहामजादी से गंदी पॉर्न किताब लिखवाने तक, और इसके बाद जितने भी खवातीन पर हमले किए गए हैं, आप देखिए कि उन तमाम के पीछे आपको ये खानदानी शरीफा नजर आएगा। और अब आ जाके इन्हें दो खवातीन मिली, एक को करप्शन में मुलव्वस किया जा रहा है फरा के लिहाज से, और दूसरी जो है वो बुशरा बीबी है, और पूरी कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से बुशरा बीबी को गंदा किया जाए। मुझे हैरानी सबसे ज्यादा ये हुई है कि खाबर मानी का इतना बेजमीर और बेगैरत इंसान हो सकता है, कभी सोचा ही नहीं था। यानी मर्दान की नाम की कुछ चीज या खानदानियत नाम की कुछ चीज उसको छू के नहीं गुजरी। अरे अल्लाह के बंदे, वो तुम्हारी साबिका बीवी है, तुम्हारे बच्चों की माँ है। इतना तो ज़र्फ रखो अपना कम अज कम कि तुम्हारी गुफ्तगू से कल को तुम्हारे अपने बच्चे किसी महफिल में शर्मिंदा ना हो। मगर क्या किया जाए, खानदान शरीफा मजबूर कर देते हैं, इतनी दौलत दिखाते हैं, इतने सब्ज बाग दिखाते हैं कि अगला बंदा मजबूर हो जाती है, उसकी आंखें चकाचौंध हो जाती है। और उसी किताब खाबरमानी का जो है वो भी ट्रैप हो गए, और खाबरमानी करने बैठ के जो गलाजत बकनी थी वो बक गई। अब आइए, जियो एक वक्त तक एक चैनल हुआ करता था जिसे आज आप चकले का दर्जा दे सकते हैं। अब ये चैनल एक चकले की दर्जा रखता है, और उसमें बहुत अच्छे दलाल जो है उनको परवान चढ़ाया जाता है, उनकी तरबियत की जाती है। हर वो जगह जहां इज्जतें बेची जाती हैं, जहां इज्जतें उछाली जाती हैं, वो हीरा मंडी या चकला ही कहलाता है। और जियो चैनल को आप आज के बाद चकला ही समझे। वैसे तो इससे पहले भी बहुत कर चुके हैं, लेकिन आज उन्होंने चूंकि इंतहा कर दी है, लिहाजा इस चैनल को आज के बाद जियो चकला के नाम से पुकारा जाए तो ज्यादा बेहतर होगा। और उसके दलाल शाहज़ेब खानज़दगी की ये जो हरामज़दगी है, इसके बाद तो कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती कि इनको दलाल ना माना जाए। और मैं हैरान इस बात पे हुआ हूं कि एक आदमी को सामने बिठा के उसको ये पूछना कि ये बताइए कि आपकी बीवी के साथ इमरान खान के ताल्लुकात कब इस्तवार हुए। अब इस शाहज़ेब खानज़ादा को कभी बंदा बिठा के ये पूछे कि करना है कि इंटरव्यू हमजा शबाज का, और उसको बिठा के पूछ कि आयशा अहद मलिक के साथ तुम्हारे ताल्लुकात कब इस्तवार हुए और तुमने उसको तलाक क्यों दी। बिठाना उसके बाप शहबाज शरीफ को और उसको पूछ कि एक पुलिस अफसर की बीवी को जबरन तलाक दिलवाने के बाद, उसको अपने साथ जबरन रखने के बाद फिर तलाक दे दी, और ये पूछ के उस तलाक देने की वजह क्या बनती थी, वो ताल्लुकात कब इस्तवार हुए और कब आपने उसके साथ निकाह किया और कब आपने उसको तलाक भी दे दी। बिठाओ ना नवाज शरीफ को अपने सामने और उसको पूछो कि दिलशाद बेगम नामी एक भारतीय खातून को फोन लंबी लंबी फोन कॉलें करके, और उन दिनों में हुजूर प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे और फोन पे गाने सुनाया करते थे। इस पे मैं एक अलग व्लॉग करूंगा, ये जो उन्होंने नाच गाने की बात की है। और बिठाओ ना ये बीज मालो मरियम को और उसको पूछो कि तुम तो कहते थे कि इमरान खान से अपना घर नहीं संभाला जाता, ऐसा क्या हुआ कि तेरे बेटे से अपना घर नहीं संभाला गया। बिठाना जुनैद सफदर को अपने सामने और उसको पूछ कि जिससे तुमने शादी की थी उसके साथ तुम्हारे ताल्लुकात कब इस्तवार हुए थे और तुमने तलाक क्यों दी और तलाक की वजह क्या थी। बिठाना बीज मालो मरियम को अपने सामने और उसको पूछ कि आजकल सफदर अवान कहाँ है, सफदर अवान की वो हैसियत घर में क्या है। वो 1500 रियाल तनख्वाह लेने वाला वो जो टट्टू एक घर में रखा हुआ है,
آپ اس کو پوچھو کہ اس کے ساتھ نکاح کی وجوہات کیا تھی، اس کے ساتھ نکاح کیسے ہوا، کیوں ہوا۔ پارلیمنٹ سے بازار حسن تک ایک کتاب ہے، اس کتاب میں اس کا تذکرہ ہے، کبھی وہ بھی پڑھیے۔ شاہ زیب خانزادہ کبھی اس کو بلا کے پوچھنا کہ پارلیمنٹ سے بازار حسن تک، ویسے تو تیرا اپنا چکرا یہ جو چینل ہے چکلا، یہ بھی اب بازار حسن ہی ہے، بٹھانا اس بازار حسن میں اس خاندان کو اور سوال کر ان سے، پوچھ ان سے کہ یہ سب کیسے ہوا، ایک کہانی نہیں ہے۔ بٹھانا ابھی اسد اللہ غالب کو بلا، اسد اللہ غالب کہہ رہا ہوں، اسد اللہ خان کو بلا، اور اسد اللہ خان تمہارا کلیگ ہے، اس کو بلاؤ، اس کو بٹھاؤ، اس کو کہو کہ تم نے ابھی حال ہی میں نواز شریف پہ الزام لگایا ہے کہ بھارت کی ایک را کی ایجنٹ کے ساتھ معاشقہ ہوا، آپ نے اس کو مری میں رکھا اور پھر آپ نے اس کو لندن شفٹ کر لیا، اس میں سے آپ کا ایک بیٹا ہے مبینہ طور پہ۔ بٹھاؤ نا اسد کو سامنے، بٹھا نواز شریف کو سامنے، اس کو پوچھو کہ اس خاتون کے ساتھ آپ کے تعلقات کیسے استوار ہوئے۔ شاہ زیب خانزادہ، باتیں کرنے کو تو تمہارے گھر پہ کی جا سکتی ہیں، تمہاری اپنی بیوی پہ کی جا سکتی ہیں، لیکن زیب نہیں دیتا، میں تو کم از کم نہیں کروں گا، میرا دل نہیں چاہتا، ورنہ جو تصاویر اب تیری گھر کی سامنے آ رہی ہیں، برہنہ لباس میں تیری بیوی کی جو تصویریں سامنے آ رہی ہیں، سوئمنگ پول کی جو تصویریں آ رہی ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا اس پہ بات کرنا۔ لیکن کوئی ناصور لیگ کا یہ جملہ ہے، کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، مگر تم لوگ کیا جانو یہ کیا ہوتی ہے۔ نارملی میرا ولاگ جو ہے وہ 4-5-6 منٹ کا ہوتا ہے، لیکن آج کا ولاگ اگر تھوڑا لمبا ہو جائے تو برداشت کر لیجیے گا، اس لیے کہ پھر اب غصہ ہے۔ میں کرنا نہیں چاہ رہا تھا، میں نے پہلے کہا اس پہ بات ہی نہیں کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اب جب کرنا ہوں تو پھر مکمل کروں گا۔ طلال چودھری جیسے بے ضمیر اور بے غیرت انسان نے بھی اس پہ اخلاقیات کا بھاشن دینے کی کوشش کی ہے۔ یہ وہی طلال چودھری ہے جو جبرن ایک گھر میں گھس گیا تھا رات کے ٹائم اور اس خاتون کے ساتھ تنظیم سازی کرنے کی کوشش کی تھی اس نے، اور پھر اس کے بھائیوں نے اور اس کے گھر والوں نے مل کے اس کی جو درگت بنائی تھی، اس کا منہ توڑا تھا، اس کا بازو توڑا تھا، اور اس نے ہاسپٹل میں لیٹ کے کہا تھا میں تو تنظیم سازی کرنے گیا تھا۔ یہ وہ بے غیرت لوگ ہیں۔ ایک اور صاحب ہیں ان کے نون لیگ کے، ناصور لیگ کے، میں اب ان کا نام اس لیے نہیں لینا چاہتا کیونکہ وہ تائب ہو گئے ہیں، وہ آج کل ناصور لیگ میں نظر نہیں آتے۔ ان کی تصاویر بھی ایک نجی محفل میں ڈانس پارٹی میں ڈانس کرتے ہوئے سامنے نظر آئی تھی۔ اچھے نامی گرامی آدمی تھے وہ۔ اور یہ وہی جماعت ہے نا ناصور لیگ جس کی سو کالڈ لیڈر کی موبائل فون میں مبینہ کیا کنفرم انہوں نے اپنے منہ سے کہا کہ ہاں میرے پاس سٹنگ ججز کی ویڈیوز ہیں۔ یہ وہ خاندان ہے جس کے بڑوں کو پتا ہے کہ ہماری بیٹی کے موبائل فون میں گندی ویڈیوز ہیں، اور پھر یہ لوگوں کو اخلاقیات کا بھاشن دیتے ہیں۔ یہ وہی خاتون ہے جس کے سپوکس پرسن زبیر صاحب کی گورنر ہاؤس میں بغیر شرٹ کے کچھ خواتین کے ساتھ تصویریں نمودار ہوئی تھی، آپ کو یاد تو ہوگا۔ یہ اخلاقیات کے بھاشن دیتے ہیں۔ اور سب سے آخر میں ایک بات کہ نواز شریف سے آج کسی نے پوچھا کسی محفل میں کہ جناب وہ ایک بندے نے باتیں کی ہیں خابر مانیکا نے، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو اس قدر مکروہ شکل لگ رہی تھی نواز شریف کی اس وقت، آپ اگر اس وقت دیکھتے تو کہنے لگا کہ میرا خیال ہے کہ آپ اس کو ریاست مدینہ کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ یہ اصل بات ہے، ان لوگوں کو تکلیف یہ ہے کہ وہ ریاست مدینہ کی بات کیوں کرتا ہے، کیونکہ یہ تو پپٹ ہیں، یہ تو ایجنٹ ہیں سامراج کے، یہ ایجنٹ ہیں یہود و نصارہ کے، یہ ایجنٹ ہیں امریکہ کے، اور انہی کی آشیرواد سے تو یہاں تک پہنچے ہیں، ورنہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ یہ پاکستان میں قدم رکھ جاتا۔ جو شخص اپنی ماں دفنانے نہیں آیا، اپنی بیوی دفنانے نہیں آیا، اور وہ کہتا ہے کہ مجھے مجبور کر دیا گیا، میں آ نہیں سکا، دیکھیں، اور اب گارنٹی مل گئی کہ تمہیں پکڑا نہیں جائے گا، تو اب تم پاکستان میں آ گئے ہو پاکستان کی قسمت سنوارنے کے لیے، تم پاکستان کی معیشت کو مزید دفنانے آئے ہو، جو تھوڑا بہت کسر رہ گئی تھی دوبارہ سے لوٹنے کے لیے آئے ہو۔ لہذا جتنے مرضی انٹرویو کرا لو، ابھی کچھ اور انٹرویوز اور آئیں گے، 10 انٹرویوز کرا لو اور اس سے بھی گر جاؤ نیچے۔ دشمن ویسے کہتے ہیں کہ اتنا کمزور اور گھٹیا نہیں ہونا چاہیے جتنا یہ ناصور لیگ گھٹیا خاندان ہے، جتنا یہ گھٹیا سوچ رکھتا ہے۔ آپ یقین کیجئے کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں اس سے گھٹیا کوئی خاندان نہیں آیا۔